बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डॉक टॉक में खुश आमदेद। 29 सितंबर दुनिया भर में दिल के अमराज से आगाही के तौर पे मनाया जाता है। आज की वीडियो का मकसद भी इसी सिलसिले में अवामी शऊर को बेहतर करना है। मैं हूं प्रोफेसर डॉक्टर इसारुल हक तूर, प्रोफेसर मेडिसिन, किंग एडवर्ड मेडिकल यूनिवर्सिटी में हॉस्पिटल। सबसे पहले दिल के अमराज की इकसाम को समझने की कोशिश करते हैं। मुख्तलिफ तरीकों से इनकी दर्जा बंदी की जाती है, लेकिन एक आम फहम के लिए सबसे कॉमन, सबसे ज़रूरी बीमारी दिल की वो है जो खून की नालियों की बीमारी कहा जाता है। इसकी मुख्तलिफ इकसाम है जिसको एंजाइना के नाम से, हार्ट अटैक के नाम से याद किया जाता है। इसमें खून की नालियाँ जो दिल को, मसल्स को सप्लाई कर रही होती हैं खून, उनमें तंगी आ जाती है, उनमें क्लॉट आ जाता है और ये क्लॉट बाज़ औक़ात खून की नालियों के बंद करने की वजह बनता है। और इस सूरत हाल में मरीज़ को टिपिकल हार्ट अटैक का जो लफ्ज़ है या दिल का दौरे का जो लफ्ज़ सुना होगा, वो बीमारी लाहक होने का ख़तरा होता है। तो सबसे पहले सबसे ज़रूरी दिल की शरियानों की, दिल की खून की नालियों की तंगी या बंद होने की बीमारी, जिसे इस्केमिक हार्ट डिजीज़, एंजाइना, हार्ट अटैक, इस तरह के नामों से याद किया जाता है। दूसरे नंबर पे दिल की बीमारी जो कि दिल के मुख्तलिफ वेल्स को मुतासिर करती है। वेल्स को समझने के लिए इस तरह से है कि दिल के अंदर कुछ खाने हैं, 4 बड़े खाने हैं। उन खानों के दरमियान जो रस्ते हैं, उन रस्तों को वेल्स कहा जाता है। इस रस्तों का, इन वेल्स का मकसद क्या है कि दिल से एक ख़ास डायरेक्शन में खून की आमद हो और अगले डायरेक्शन में उसकी मूवमेंट स्मूथ हो। इन वेल्स का तंग होना या उनका ज़रूरत से ज़्यादा खुला हो जाना, दोनों तरह की कंडीशंस जो हैं वो इसकी बीमारी का सबब बनते हैं। तो दूसरी बीमारी दिल की वेल्स की बीमारी है, जिसमें वेल्स या तंग हो जाता है या वो खुला हो जाता है, और खुला होने की वजह से बाज़ औक़ात खून का बहाव एक चैम्बर से दूसरे चैम्बर की तरफ एबनॉर्मल हो जाता है। इस सूरत हाल में ये दिल पे एक बोझ की सूरत में नमूदार होता है। तो दूसरी बीमारी दिल के वेल्स की बीमारी है। तीसरे नंबर पे दिल के मसल्स की बीमारी है। दिल एक पंप की मानिंद है। मसल्स जब कॉन्ट्रैक्ट करते हैं, सिकुड़ते हैं, तो खून सारे जिस्म में गर्दिश करता है। जब ये पंप किसी वजह से प्रॉपर तरीके से पूरा दिल का मसल्स या पंप या किसी ख़ास हिस्से का मसल्स काम नहीं कर रहे होते, तो वो पंप फेलियर हो जाता है, हार्ट फेलियर हो जाता है, जिसकी वजह से दिल के पंप फेलियर की वजह से, मसल्स के फेलियर की वजह से बाज़ सूरतों में खून पूरे जिस्म में हरकत सही नहीं कर पाता। ये मसल्स जो हैं बाज़ सूरतों में पतले हो जाते हैं, थिन हो जाते हैं, जिससे डायलेटेड कार्डियोमायोपैथी कहते हैं। ये ज़रूरत से ज़्यादा इनकी मोटाई में इजाफा हो जाता है, जिसकी वजह से ये उनका अंदर पंप करने की सलाहियत मुतासिर हो जाती है। तो मसल्स की बीमारी, कार्डियोमायोपैथी तीसरे नंबर की हार्ट की प्रॉब्लम है। चौथे नंबर पे दिल के इर्द गिर्द एक झिल्ली होती है, उसको पेरिकार्डियम कहते हैं। उसकी सोजिश, उसमें पानी का भरना एक ऐसी कंडीशन है जिसमें बाज़ औक़ात इन्फेक्शन के असरात आते हैं, और उसमें जिसमें हमारे मुल्क में या इस रीजन में ट्यूबरकुलोसिस एक बड़ी वजह है, हो सकती है। तो उस झिल्ली की बीमारियां जो हैं वो इस चौथे नंबर पे दिल को मुतासिर करने वाली बीमारियों में शामिल है। पांचवें नंबर पे कोई भी इन्फेक्शन, सिस्टेमिक इन्फेक्शन जो है, जिस तरह जिस्म के बाकी हिस्सों को मुतासिर करता है, दिल के मसल्स को, दिल की झिल्ली को, दिल के वेल्स को मुतासिर कर सकता है। तो इन्फेक्शंस पांचवी बड़ी किस्म है। छठी बड़ी बीमारी बिजली के इंटरनल निज़ाम में ख़राबी है। उसका मतलब क्या है, उसको समझने की कोशिश करें। दिल के 4 खाने हैं। खानों की रिदम को बरकरार रखने के लिए, उनके बहाव को बरकरार रखने के लिए अंदर एक इलेक्ट्रिसिटी का निज़ाम है। उस निज़ाम में ख़राबी की वजह से बाज़ सूरतों में दिल की हरकत बेतरतीब हो जाती है, तेज़ हो जाती है, स्लो हो जाती है। जिस सूरत में आपने सुना होगा पेस मेकर की मुतासर होने की बीमारी या बिजली के निज़ाम में दिल के ख़राबी की वजह से दिल की धड़कन का तेज़ होना या स्लो होना इसकी एक बड़ी वजह होती है। सातवीं बड़ी किस्म ऐसी बीमारियों की है जो कि जिस्म के बाकी हिस्सों को मुतासिर करती हैं, लेकिन उसके एक कंपोनेंट दिल को भी मुतासिर करता है। जैसे कोई
ایسے بیماری جو جسم کے جوڑوں کو متاثر کرتی ہے، یا ایسی بیماری جو جسم کے کسی اور حصے کو متاثر کر رہی ہوتی ہے لیکن اس کا ایک کمپوننٹ دل پہ بھی اثر انداز ہوتا ہے، جیسے تھائرائڈ کی بیماری ہے، اینڈوکرائن ڈیزیزز ہیں، وہ ہارٹ پہ اثر انداز ہوتی ہیں۔ تو یہ 7ویں بڑی اقسام ہے۔ دل کی بیماریوں کی اقسام کو سمجھنے کا مقصد یہ ہے کہ عرف عام میں جسے ہارٹ پرابلم کہا جاتا ہے، یہ کوئی ایک بیماری کا نام نہیں ہے، اس میں دل کے ماہر ڈاکٹر کا کام ہے کہ وہ اس کو درجہ بندی کرے، آپ کے دل کے کس حصے میں مسئلہ ہے اس کو آئیڈینٹیفائی کرے اور اس کے حساب سے اس کا علاج کرے، اور یہ کام صرف مستند ڈاکٹر ہی کر سکتے ہیں۔ عرف عام میں جسے دل کی بیماری سمجھا جاتا ہے، اس کی بہت ساری وجوہات ہو سکتی ہیں، ان وجوہات کو عوام کو سمجھنے کی ضرورت ہے، اور یہ بیماریوں کی مختلف اقسام جو ہیں ان کا ٹریٹمنٹ بھی بعض صورتوں میں مختلف ہوتا ہے۔ دل کے امراض سے کیسے بچا جائے؟ اس کے بچاؤ کے لیے ضروری ہے کہ ہمیں کچھ چیزوں کا خیال رکھنا ہے۔ نمبر 1 پہ اپنے بلڈ پریشر کو چیک کروانا چاہیے۔ بلڈ پریشر اگر ہائی ہے تو اس کا علاج کرنا چاہیے۔ بلڈ پریشر کو کنٹرول رکھنے والی دوائیوں کو لگاتار استعمال کرنے سے ہم اس رسک فیکٹر کو کم کر سکتے ہیں۔ دوسرا بڑا رسک فیکٹر ڈائبٹیز ہے۔ ہمارے ملک میں ڈائبٹیز کا نمبر خطرناک حد تک بڑھ رہا ہے، اس کے لیے ضروری ہے کہ اپنی شوگر کو چیک کروائیں۔ اگر شوگر بڑھی ہوئی ہے تو شوگر کو کنٹرول کرنے والی ادویات اپنے معالج سے مشورے کے بعد استعمال کریں۔ شوگر کو اچھا کنٹرول کرنے سے ہم دل کے مرض سے بچ سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ کولیسٹرول، خون کے اندر چکنائی کی مقدار اور ٹرائیگلیسرائڈز جو ہیں، یہ ایک ایسے رسک فیکٹر ہیں جس سے خون کی نالیوں کی تنگی کا باعث بننے کا عمل تیز ہو جاتا ہے۔ تو اپنے کولیسٹرول لیول کو چیک کروائیں، اگر زیادہ ہے تو اس کو کنٹرول کرنے والی ادویات اور اس کے ساتھ چکنائی کی پرہیز زندگی کا معمول بنائیں۔ نمبر 4 پہ اپنے وزن کو کنٹرول کریں۔ وزن کو کنٹرول کرنے کا مطلب یہ ہے کہ اگر آپ کا ویسٹ سرکمفلیکس جس کو کہتے ہیں آسان زبان میں، پیٹ کی میجرمنٹ جو ہے 94 سینٹی میٹر سے زیادہ ہے میلز میں اور 80 سینٹی میٹر سے زیادہ ہے فیمیلز میں، تو اس کا مطلب ہے کہ آپ کے جسم میں چربی کی مقدار زیادہ ہے، اور پیٹ پہ خاص طور پہ ہونے والی چربی دل کے امراض کا باعث بن سکتی ہے۔ تو اپنے وزن کو کنٹرول کریں، خاص طور پہ اپنے پیٹ پہ آنے والی چربی کو کنٹرول کریں، اور اپنے وزن کو مناسب حد تک رکھنے کے لیے فزیکل ایکٹیویٹی اور ڈائٹ پہ توجہ کریں۔ فروٹس اور ویجیٹیبل کا استعمال زیادہ کریں، اور اس کے علاوہ جو ریفائنڈ فوڈز ہیں، جو پروسیسڈ فوڈ ہیں، ان سے گریز کریں۔ 5ویں نمبر پہ فزیکل ایکٹیویٹی کو انہینس کریں۔ 30 منٹس کی واک کم از کم 5 دن ہفتے میں ضروری ہے ایک صحت مند دل کے لیے، اور کوشش کریں کہ برسک واک ہو، اور اس دوران اس میں ریگولیرٹی لائیں، اور اپنے سیڈنٹری لائف سٹائل کو، ایک سستی والے لائف سٹائل کو ختم کر کے ایک ایکٹیو لائف سٹائل کو پروموٹ کرنے کی ضرورت ہے۔ اس کے علاوہ اسموکنگ ایک بہت بڑا مسئلہ جس کا ڈائریکٹ تعلق ہے خون کی نالیوں کی بیماری سے، اور ہارٹ پرابلم کے علاوہ لنگز ڈیزیز سے بھی۔ تو دل کے امراض سے اسموکنگ ایک بڑا رسک فیکٹر ہے جو کہ دل کی بیماریوں سے ڈائریکٹلی منسلک ہے۔ دل کی بیماریوں کے علاوہ ہارٹ ڈیزیزز، لنگ کینسر کے ساتھ بھی اسموکنگ کا تعلق ہے۔ یہ ایک بری عادت ہے، اور اسموکنگ سے بچ کے یا اس کو چھوڑ کے ہم ہارٹ پرابلم سے اپنے آپ کو بچا سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ جو سٹریس ہے، ماڈرن زندگی کا ایک حصہ ہے، اس سٹریس کو کم کرنے کی ضرورت ہے۔ جو قناعت پسندی اور توکل کی جو خصوصیات ہیں، ان کو اپنانے سے ہم دل کے امراض سے بچ سکتے ہیں، اور اس غیر ضروری سٹریس سے، چاہے وہ کسی بھی لیول کا ہو، اس سے اپنے آپ کو کوشش کر کے بچانے سے ہم دل کے امراض سے اپنے آپ کو اور اپنے پیاروں کو بچا سکتے ہیں۔ اس دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ دل کے سارے امراض سے ہمیں اور ہمارے چاہنے والوں کو، ہمارے قریبی لوگوں کو محفوظ رکھے۔ اللہ تعالیٰ سب کا حامی و ناصر ہو۔